तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीजों, अभी हम पुराने अहदनामे में से यसाया की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम 45वें और 46वें बाब का मुताला करेंगे। ये किताब नबूती किताब है और इसमें मुस्तकबिल के वाक़यात का बयान है। कुछ वाक़यात कदीम ज़माने के लोगों के साथ पूरे हुए, लेकिन अक्सर बातें कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद पूरी होंगी। अजीजों, अगर आप जानना चाहते हैं कि मुस्तकबिल में क्या होगा तो लोगों, फालगीरों या नजूमियों से रजू ना करें। खुदा ने कलाम मुकद्दस में मुस्तकबिल का बताया है और ये खुदा का मुकाशफा है। अजीजों, मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूँ कि अपनी बाइबल मुकद्दस खोलें और हमारे साथ यसाया 45 और 46वें बाब के इस नबूती कलाम में शामिल हों। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका बहुत शुक्रिया भाई। यसाया के नबूवत के 45वें और 46वें बाब के मुतालिक बताइए, 45वें बाब का उन्वान क्या होगा? इस बाब में वही बात है जो 44वें बाब के आखिर में हुई। ये खौरस के मुतालिक है। उसे खुदाम का ममसूख कहा गया। खौरस शाह फारस था और खुदा ने उसको दो बहुत अहम मामलात में बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया था ताकि खुदा के लोगों को लाए। वो खुदा के लोगों को उनके मुल्क में वापस लाया और उसने बहुत अहम काम किया और खुदा ने उसको हुक्म दिया कि वो खुदा के घर को तामीर करे और उसने दो अहम काम किए और उसने मसीह की आने की तैयारी के काम किए जो हजारों साल बाद आया। इसके साथ साथ खुदा ने उसको बाबुल को तंबीह करने के लिए इस्तेमाल किया क्योंकि बनी बाबुल ने खुदा के लोगों को हरासा किया। और मजीद मैं पूछता हूँ, ये सब तारीखी लिहाज से किस तरह हुआ? उसने बाबुल पर फतह कैसे पाई? 45वें बाब की आयत में इसके मुतल्लिक क्या लिखा है? 44वें बाब की आखिरी आयत तारीखी लिहाज से ये किस तरह पूरी हुई, इसके मुतल्लिक बताइए। मुझे 25वीं आयत पसंद आई। मैं झूठों के निशानों को बातिल करता और फालगीरों को दीवाना बनाता हूँ। झूठे और फालगीर कौन थे? वो बाबल के नजूमी थे जिनके मुतल्लिक हम 47वें बाब में पढ़ते हैं। वो जो माह बमाह आइंदा हालात दरियाफ्त करते हैं, उठें और जो कुछ तुझ पर आने वाला है उससे तुझे बचाएं। ये बहुत संगीन अल्फाज हैं और बाबल के लोग इल्म नजूम के माहिर थे। फिर उन्होंने बेलशस्सर को क्यों नहीं बताया कि दुश्मन उनके फाटकों पर है? वो उसे कहानियां सुनाते रहे और दुश्मन यानी शाह फारस खौरस ने क्या किया? यहाँ 27वीं आयत में लिखा है कि जो समुंदर को कहता हूँ कि सूख जा और तुम्हारी नदियां सुखा डालूंगा। उसने बहुत अक्लमंदी की। उसने दरियाए फरात का रास्ता बदल दिया और दरियाए फरात खुश्क हुआ और उसके लश्कर बड़े फाटकों के अंदर से और बाबल की फसीलों से अंदर आए, जबकि बादशाह हजार उमरा के साथ नशे की हालत में था। और रात में बाबल की सल्तनत यानी सबसे बड़ी सल्तनत का तारीखी में खात्मा हुआ। उसी दिन बेलशस्सर बादशाह की मौत हुई और उसने तंजिया कहा कि जो फालगीर और झूठ बोलते हैं
اس سے زیادہ اہم اور حقیقی الفاظ موجود ہیں۔ 26ویں آیت میں لکھا ہے، اپنے خادم کے کلام کو ثابت کرتا اور اپنے رسولوں کی مصلحت کو پورا کرتا ہوں۔ جب خدا کلام کرے تو پورا کرتا ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ فالگیر اور نجومی محض جھوٹ بولتے ہیں، بس خدا کا کلام سچا اور برحق ہے۔ خدا نے اس میں سب تفصیل پیش کی۔ اس نے 200 سال پہلے ہی بتایا کہ بابل کو پست کرنے کون آئے گا۔ اس نے کا نام بتایا بتایا کہ اس کا نام خورس ہے۔ اس نے بیان کیا کہ وہ کس طرح بابل کو شکست دے گا۔ دریا خشک ہوگا جو سمندروں کو کہتا ہوں کہ سوکھ جا اور میں تیری ندیاں سکھا ڈالوں گا۔ یہ بالکل درست ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ یسایہ نے نہیں بلکہ کسی اور نے لکھا، وہ سمجھتے ہیں کہ بچ گئے۔ وہ لوگ شریر ہیں اور میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب خدا نے مصر میں قحط بھیجا اور ان کا سارا اناج ختم ہوا تو ان سے پہلے خدا نے ایک شخص کو بھیجا اور مشکل آنے سے پہلے ہی خدا کے پاس اس کا حل تھا۔ بابلی اسیری سے پہلے ہی خدا نے خورس کے بارے میں بتایا اور گناہ کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی خدا کے پاس برہ موجود تھا، دنیا سے پہلے بھی، اور خدا کو واقعات کے ہونے پر پورا اختیار حاصل ہے۔ صحیح۔ دنیا میں گناہ داخل ہوا پر برہ موجود تھا۔ مصر میں قحط آیا اور خدا کی مرضی کے موافق یوسف وہاں گیا اور مصر کو بچا لیا۔ خدا نے بابلی اسیری کو ہونے دیا پر اس نے شاہ فارس خورس کا بھی ذکر کیا۔ ٹھیک ہے۔ خداوند نے 44ویں باب کی 28ویں آیت میں شاہ فارس خورس کی بات کی۔ وہ میرا چرواہا ہے اور میری مرضی بالکل پوری کرے گا۔ 45ویں باب کے شروع میں لکھا ہے، خداوند اپنے ممسوخ خورس کے حق میں یوں فرماتا ہے کہ میں نے اس کا دہنا ہاتھ پکڑا کہ امتوں کو اس کے سامنے زیر کروں اور بادشاہوں کی کمرے کھلوا ڈالوں اور دروازوں کو اس کے لیے کھول دوں اور پھاٹک بند نہ کیے جائیں گے۔ میں تیرے آگے آگے چلوں گا اور ناہموار جگہوں کو ہموار بنا دوں گا۔ میں پیتل کے دروازوں کو ٹکڑے ٹکڑے کروں گا اور لوہے کے بیندوں کو کاٹ ڈالوں گا، اور میں ظلمات کے خزانے اور پوشیدہ مکانوں کے دفینے تجھے دوں گا تاکہ تو جانے کہ میں خداوند اسرائیل کا خدا ہوں جس نے تجھے نام لے کر بلایا ہے۔ میں نے اپنے خادم یعقوب اور اپنے برگزیدہ اسرائیل کی خاطر تجھے نام لے کر بلایا۔ میں نے تجھے اپنا لقب بخشا اگرچہ تو مجھ کو نہیں جانتا۔ میں ہی خداوند ہوں اور کوئی نہیں، میرے سوا کوئی خدا نہیں۔ میں نے تیری کمر باندھی۔ بھائی یوسف، خدا نے یہ کلام کیا۔ اس نے خورس کو اپنا ممسو کہا اور کہا وہ اس کا چرواہا ہے۔ اس حصے میں اس کے ممسو اور چرواہے کے کیا معنی ہیں؟ ممسو یعنی خدا نے اس کو ایک مقصد سے بھیجا۔ اس کا مقصد بائبل مقدس میں موجود ہے اور ہم نے حوالہ دیا کہ وہ لوگوں کو واپس لائے گا اور وہ یروشلم کی تعمیر کا حکم دے گا کہ وہاں ہیکل تعمیر کی جائے۔ خدا نے اس کو ایک مقصد بخشا، اس لیے اسے ممسو کہا گیا، کیونکہ خدا نے اس کو ایک کام کے لیے مقرر کیا تھا۔ چرواہا یعنی کہ وہ اس کے ایک خاص مقصد کو پورا کرے گا، اس لیے اس نے یہ القابات استعمال کیے۔ اور میں کہوں گا کہ اگر ہم خورس کو آسمان پر دیکھیں تو ہم حیران نہ ہوں، اور نبوکت نظر کو آسمان پر دیکھنا بھی حیرانی کی بات نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے بھی خدا کی بزرگی کا اقرار کیا۔ وہ اپنے سب کاموں میں راست اور اپنی سب راہوں میں عادل ہے، اور جو مغروری میں چلتے ہیں ان کو ذلیل کر سکتا ہے۔ اور اسے ثابت ہوا کہ خدا کا فضل بادشاہ اور بھکاری پر دونوں پر یکساں ہے، کیونکہ جو کوئی خدا کا نام لے گا نجات پائے گا۔ ابھی ہم رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مہمانوں کا سوال لیں گے۔ اس نبوت میں 2 بادشاہوں کے نام کا ذکر ہے۔ ان کی پیدائش سے پہلے ہوا، یوسیہ بادشاہ اور شاہ فارس خورس۔ پہلے نے بتوں کو مسمار کیا اور دوسرے نے ہیکل کو تعمیر کیا۔ پس تباہ ہونے کے بعد تعمیر ضروری ہے۔ 28ویں آیت میں شاہ فارس خورس کا حوالہ اس کے نام کے ساتھ دیا ہے۔ یہ اس کی پیدائش سے 200 سال پہلے ہے۔ خورس فارس سلطنت کی بنیاد رکھنے والا بادشاہ تھا۔ 27ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس نے بابل پر کیسے فتح پائی۔ خورس نے دریائے فرات کا رخ بدل دیا۔ وہ بابل کی بڑی دیواریں پار کر آیا، اس کے لشکر بابل میں داخل ہوئے۔ وہ بڑی ضیافت کی رات داخل ہوئے۔ 45ویں باب کی 7ویں آیت ہے، میں ہی روشنی کا موجد اور تاریکی کا خالق ہوں،
मैं सलामती का बानी और बला को पैदा करने वाला हूँ। मैं ही खुदावन ये सब कुछ करने वाला हूँ। हम तो सोचते हैं कि खुदा का बुराई से कुछ लेना देना नहीं, पर लिखा है मैं बला को पैदा करने वाला हूँ। भाई इस पहेली का जवाब दीजिए। जी, उसने शाह फारस खौरस की बात की और फारसियों का एक मसला था कि उनके दो खुदा थे। उनके एक में दो यानी कि दो खुदा थे। वो एक को भलाई का खुदा और दूसरे को बुराई का खुदा कहते थे। और आज तक कुछ फलसफात और मज़ाहिब में लोग खुदा से इसलिए डरते हैं कि उसकी खुशनुदी हासिल करें और दूसरे से ताकि उसकी शरारत से भी बच जाएं। पर खुदा कहता है कि ऐसा नहीं है। मैं ही रोशनी का मौजद और तारीकी का खालिक हूँ। मैं सलामती का बानी और बला को पैदा करने वाला हूँ। यहाँ पर बला या शरारत के मानी अखलाकी शर से है, जैसे जिल्लत, झूठ, जिना और कत्ल। मैं इन्हें कहूँगा कि ये बलाएं हैं। और जंग या बदअमनी। और अयूब ने कहा कि क्या हम खुदा के हाथ से सुख पाएं और दुख ना पाएं। उसने अपने ऊपर आने वाली बलाओं को शर कहा। और नूह की किताब में यर्मिया नबी ने कहा कि क्या भलाई और बुराई हक ताला के हुक्म से नहीं। अमूस ने कहा क्या कोई बला शहर पर आए और खुदावन ने उसे ना भेजा हो। यहाँ पर उसने आफतों की बात की। और बेशक जंग और ये सब बिल्कुल कौन करता है कि एक की खुशनुदी हासिल करें और दूसरे के शर से बचें। एक ही खुदा है। मतलब कि वो यहाँ पर वाजे कर देता है कि दुनिया में सिर्फ एक खुदा है और वो दीनदारों और अपने तमाम डरने वालों पर फजल करता है और गुनाहगारों और नाफरमानों की तरबियत करता है। इसीलिए खुदावन रोशनी का मौजद और तारीकी का खालिक है। वो सलामती का बानी और बला को पैदा करता है। हम कह सकते हैं कि अल्फाज के इस्तेमाल से शरारत के मानी बयान होते हैं। उसने रोशनी और तारीकी का मुआजना किया और सलामती और बेसुकूनी के दरमियान मुआजना किया। इसका मतलब है कि अदम इस्तेहकाम है। सलामती के बरक्स बेसुकूनी या जंग है। बिल्कुल। उसने बताया कि किसने ये जंग और अदम सलामती की इजाजत दी। खोरस ने फैसला नहीं किया कि बाबुल से लड़े। खुदावन ने उसको ये करने को कहा। तारीख में खुदा की बुजुर्गी बयान है। ठीक है भाई यूसुफ, खुदा खालिक है, उसने सब बनाया। 9वीं आयत में और 10वीं आयत में उसके इख्तियार का बयान है। जैसे कुम्हार होता है, अफसोस उस पर जो अपने खालिक से झगड़ता है। ठीकरा तो जमीन के ठीकरों में से है। क्या मट्टी कुम्हार से कहे कि तू क्या बनाता है? क्या तेरी दस्तकारी कहे कि उसके तो हाथ नहीं? उस पर अफसोस जो बाप से कहे तो किस चीज का वालिद है और माँ से कहे तो किस चीज की वालिदा है। सब तख्लीक करने के लिए मेहनत चाहिए। आप इसमें क्या देखते हैं? रोमियो 9 में पालूस रसूल के दिमाग में ये खूबसूरत आयात थी, इसलिए उसने इनका हवाला दिया। और फिर यसाया नबी ने यहाँ सलाह और तंबी की। अफसोस उस पर जो अपने खालिक से झगड़ता है। यानी कि ये हमारे हक में बेहतर नहीं कि हम अपने बनाने वाले खालिक से झगड़ें, बल्कि बेहतर चीज़ ये है कि हम उसके हिफ्ज़ो ईमान और उसकी सलामती में रहें। जो खुदा की राहों को समझ ना सकें वो उससे झगड़ते हैं और वो खुद ही हार जाते हैं। अफसोस उस पर जो अपने खालिक से झगड़ता है। ठीकरा तो ज़मीन के ठीकरों में से है। और क्या कभी आपने देखा है कि बर्तन अपने कुम्हार से ये कहे कि मुझे इस तरह का क्यों बनाता है? ऐसा नहीं होता। इंसान खुदा पर सवाल नहीं उठा सकता। पर मैं कहूँगा कि अफसोस के नाशुक्रगुजार ईमानदार खुदा के हर काम पर सवाल उठा देता है। भाई यूसुफ 11 ta 14 आयात में आने वाली चीज़ों का बयान है। इससे खुदा की खुसूसियात जाहिर होती हैं। हम इनसे क्या सीखते हैं? खुदा फक्त मुस्तकबिल को नहीं जानता, बल्कि वही उसका बनाने वाला है। और अगले बाप यानी कि 46वें बाप की 10वीं आयत में लिखा है, जो इब्तिदा ही से अंजाम की खबर देता हूँ और अयाम कदीम से वो चीज़ें जो अब तक वाक़े में नहीं आईं बताता हूँ, और कहता हूँ मेरी मसलहत कायम रहेगी और मैं अपनी मर्जी बिल्कुल पूरी करूँगा। वो सब कुछ जानता है क्योंकि उसने सब कुछ तख्लीक किया है। और मैं कहूँगा कि खुदा मुस्तकबिल से वाकिफ़ है क्योंकि उसी ने सब बनाया है। और मैं कहूँगा कि ये खौरस के हवाले से बहुत ही खूबसूरत बात है। 13वीं आयत के दूसरे हिस्से में लिखा है, वो मेरे शहर बनाएगा और मेरे असीरों को बगैर कीमत और इफ्स के आज़ाद करेगा। और खुदा ने अपने असीरों को बगैर किसी कीमत के आज़ाद किया।
جبکہ در حقیقت 13ویں آیت میں یہ لکھا ہے کہ میں نے اس کو صداقت میں برپا کیا اور میں اس کی تمام راہوں کو ہموار کروں گا۔ فتح یابی کس کی طرف سے ہے؟ باب کے شروع میں یہ لکھا ہے کہ میں نے اس کا داہنا ہاتھ پکڑا تاکہ امتوں کو اس کے سامنے زیر کروں اور بادشاہوں کی کمروں کو کھول ڈالوں اور دروازوں کو اس کے لیے کھول دوں۔ بیلشزر بادشاہ نے دیکھا کہ ایک ہاتھ نے محل کی دیواروں کی گچھے پر لکھا اس کی اور اس کی کمر کے جوڑ ڈھیلے ڈھیلے ہو گئے اور اس کے گھٹنے ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے۔ اور ایک شریر بادشاہ کے ساتھ ایسا کس نے کیا؟ اس نے خدا کے گھر کے مقدس برتنوں میں میں پی، خدا نے ایسا کیا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کبھی خورس کا یا امیروں کا یا آپ کا قرضدار نہیں ہوتا، اور اگر میں یہ سوچوں کہ میں آج سے اپنی زندگی مسیح کو دیتا ہوں تو کیا میں نے مسیح پر احسان کیا؟ میری زندگی تو تباہ تھی، میں مردہ تھا۔ لکھا ہے جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جئیں بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے موا اور پھر جی اٹھا۔ ہم اس لائق کبھی نہیں بن سکتے کہ ہم خدا پر احسان کریں، اور پالوس رسول نے کہا کہ اس کی طرف سے اور اسی کے وسیلے سے اور اسی کے لیے سب چیزیں ہیں۔ صحیح، چلیے جانتے ہیں مہمانوں سے ان کا سوال۔ 15ویں آیت ہے، اے اسرائیل کے خدا، اے نجات دینے والے، یقیناً تو پوشیدہ خدا ہے۔ خدا پوشیدہ ہے تو کیا وہ اپنے آپ کو ظاہر کرنا پسند نہیں کرتا، اور ہم اس تک رسائی کیسے حاصل کریں؟ بھائی یوسف، پچھلی آیات اور باقی ابواب میں خدا نے خود کو ظاہر کیا، وہ غیر معبودوں جیسا نہیں ہے۔ یہاں وہ کہتا ہے یقیناً تو پوشیدہ خدا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ یقیناً وہ خود کو ظاہر کرتا ہے، اور یاد رکھیں کہ اس کے لیے لکھا ہے کہ وہ اس نور میں رہتا ہے کہ جس تک کوئی رسائی نہیں ہو سکتی۔ ایوب کی رفاقت خدا کے ساتھ تھی اور اس نے یہ کہا ہم قادر مطلق کو پا نہیں سکتے۔ موسیٰ نے خدا سے بات کی، اس نے کہا کہ مجھے اپنا جلال دکھا، اور خدا نے کہا کہ انسان مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکے گا۔ یعنی کہ ہم خدا کے جلال اور اس کی عظمت کو دیکھ نہیں سکتے۔ اگر ہم اس کے جلال کو دیکھیں تو ہم ہمیشہ کے لیے اندھے ہو جائیں گے، ایک بات، اور دوسری بات ہم اس کے معاملات کو سمجھ نہیں سکتے، یعنی کہ اس کے کام ہماری سمجھ سے بالاتر ہیں۔ اور زبور میں لکھا ہے تیرے راستے بڑے سمندر میں ہیں اور تیرے نقش قدم نامعلوم ہیں۔ اور خدا نے خورس کو کیسے استعمال کیا اور اس نے بابل کی سلطنت کو کس طرح تباہ کیا، یہ وہ چیزیں ہیں جو اس نے سوچی بھی نہیں ہوں گی۔ اور میں نے پہلے بھی کہا کہ بیلشزر بادشاہ میں کے نشے میں تھا، یعنی کہ اس کی محافظت جھوٹی تھی، اور خدا نے اپنے عجیب طریقے سے شاہ فارس خورس کو قوت دی اور اس کے لیے راستہ کھولا، اور وہ اس کو بابل میں لے آیا، اور بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہوا۔ اور خدا کے ایک نہیں بلکہ لاکھوں راستے ہیں، اور بائبل میں لکھا ہے کہ موت سے بچنے کی راہیں بھی خداوند خدا کی ہیں۔ مطلب کوئی خدا کو نہیں جانتا جب تک کہ وہ خود کو ظاہر نہ کرے۔ صحیح۔ الہی مکاشفہ نئے عہد نامے کی روشنی میں مکمل ہوا۔ اس زمانے کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا۔ بیٹے کی انسانی معرفت۔ ذہن خدا کی اہمیت کو سمجھ نہیں سکتا، لیکن خدا نے مسیح کے ذریعے خود کو ظاہر کیا۔ بالکل، ٹھیک ہے۔ جی ہاں۔ 22ویں آیت میں لکھا ہے اے انتہائی زمین کے رہنے والوں، تم میری طرف متوجہ ہو اور نجات پاؤ، کیونکہ میں خدا ہوں اور میرے سوا کوئی نہیں۔ میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، کلام صدق میرے منہ سے نکلا ہے اور وہ ٹلے گا نہیں، کہ ہر ایک گھٹنا میرے حضور جھکے گا اور ہر ایک زبان میری قسم کھائے گی۔ میرے حق میں ہر ایک کہے گا کہ یقیناً خداوند ہی میں راست بازی اور توانائی ہے، اسی کے پاس وہ آئے گا، اور سب جو اس سے بیزار تھے پشیمان ہوں گے۔ یہ الفاظ نجات کے متعلق ہے، اس کی بنیاد پر انسان نجات کیسے پائے؟ در حقیقت اس 22ویں آیت میں لکھی ان 4 باتوں کو میں یوں کہتا ہوں کہ یہ کل اختیار والے کا سب لوگوں کے لیے سادہ طور پر دیا عظیم تحفہ ہے۔ سب سے بڑی برکت نجات پاؤ خدا سے، کیونکہ میں خدا ہوں، اور سب کے لیے انتہائی زمین کے سب رہنے والوں آسانی سے میری طرف متوجہ ہو اور نجات پاؤ۔ اور خدا نے سب سے بڑا تحفہ دیا، نجات پاؤ اس کی طرف متوجہ ہو کر، اور یہ کائنات کے خدا کے الفاظ ہیں، یہ زمین کے انتہائی لوگوں کے لیے، سب کے لیے ہیں۔ نجات دہندہ کی طرف متوجہ ہونے سے نجات ملتی ہے۔ نجات دہندہ کی طرف متوجہ ہو یعنی کہ باقی سب سے منہ پھیر لیں۔ شاید کچھ لوگ 19ویں صدی کے
अजीम मुनाद सुपर जिन की कहानी से वाकिफ हों। उसने निजात कैसे पाई। वो एक गिरजाघर में गया और मौसम के खराब होने की वजह से वहां पर पादरी नहीं आया था, और एक बुजुर्ग ने उठकर खुदा के कलाम मुकद्दस में से एक आयत की तलावत की, क्योंकि उसने मुनादी के लिए तरबियत ना ली थी। उसने इस आयत को 2 से 3 मरतबा दोहराया कि तुम मेरी तरफ मतवज्जा हो और निजात पाओ। और आखिर में उसने सुपर जिन की तरफ देखकर कहा कि ये जवान जो पीछे बैठा है और मायूस दिखाई देता है, ये निजात पा सकता है, खुदा इसको बचाएगा। और उसने अपनी निजात की कहानी को सुनाते हुए ये कहा, हम एक दूसरे की तरफ मतवज्जा हुए और एक हो गए। जी, और ये इतना ही आसान है। अगर आपके दिल में ईमान हो और आप गुनाहों से तौबा करें और उससे नफरत रखें, तो इंसान खुदा की तरफ मतवज्जा होता है और निजात हासिल करता है। मुझे आयत के दूसरे हिस्से पर अपनी राय दें। इनसे मसीह की उलूहियत किस तरह बयान हुई? जी, उसने कहा कि मैंने अपनी जात की कसम खाई है और कलाम सादक मेरे मुंह से निकला है। ये यहोवा खुदा ने कलाम किया। और फिलिपियों के 2 बाब में हमने ये आयत पढ़ी, और ये खुदावंद यीशु मसीह पर पूरा आता है। एक दिन हर घुटना मसीह के नाम के आगे झुकेगा, ख्वा आसमानियों का हो या फिर जमीनियों का या फिर जो जमीन के नीचे हैं। लिखा है कि हर एक घुटना मेरे हजूर झुकेगा और हर एक जुबान मेरी कसम खाएगी। फिलिपियों 2 में लिखा है ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके, हर एक जुबान इकरार करे यीशु ही यहोवा खुदा है। सही। 46वें बाब में बाबुल के खुदाओं की बात हुई, बैल और नबू का जिक्र हुआ, लेकिन इसके बाद इसराइल के खुदा और बाबुल के खुदाओं का बयान हुआ है। आप हमें 46वें बाब के मुतालिक बताइए। बैल और नबू उनके खुदाओं के नाम थे। पहला खुदा बैल जो कि बाल है। पुराने अहदनामे में इसके बारे में बहुत कुछ बयान है, और नबू नबी से निकला है जो बाल का पैगाम देता है, और ये बाबल के बुत परस्तों के खुदा थे। लिखा है बैल झुकता है और नबू खम होता है। उनके बुत जानवरों और चौपाओं पर लदे हैं, और उसने कहा जो चीजें तुम उठाए फिरते थे थके हुए चौपाओं पर लदी हैं, यानी उसको उठाने वाले की थकावट का सबब हैं। उन्हें अपने खुदा उठाकर उनकी हिफाजत की जरूरत है, और ये बहुत अजीब बात है। और मैं कहूंगा थकाने वाले खुदा कि वो अपने पैरोकारों को थका देते हैं। ऐ याकूब के घराने और इसराइल के घर के सब बाकी मानदार लोग, जिनको बातन ही से मैंने उठाया और जिनको रहम ही से मैंने गोद में लिया, मेरी सुनो, मैं तुम्हारे बुढ़ापे तक वही हूँ और सर सफेद होने तक तुम्हें उठाए फिरूंगा। यहाँ बातन और उठाए फिरने के अल्फाज दोहराए गए हैं। मैं ही ने खलक किया, मैं ही उठाता फिरूंगा, मैं ही लिए चलूंगा और रिहाई दूंगा 4 मरतबा। उनके खुदा को उठाए फिरने और लोगों के दिफा की जरूरत है। हकीकी खुदा अपने पैरोकारों को बचाता है। मेरे दोस्त, आप किसके पैरोकार हैं? जिन खुदाओं को बचाने की जरूरत है, या वो खुदा जो आपको बचाता है? मैं अपने तमाम नाजरीन से ये कहूंगा कि हमें ऐसे खुदा की जरूरत है जो हमारी हिफाजत करता और हमें बचाता है। ये इन खुदाओं के बनाने वालों के लिए पैगाम है। उनके लिए क्या पैगाम है जो उन बुतों को बनाते और उठाते हैं और अपने पास रखते हैं? जी, लिखा है कि ऐ गुनाहगारों, इसको याद रखो और मर्द नबू, इस पर फिर सोचो। पहली बातों को जो कदीम से ही याद करो कि मैं खुदा हूं और मुझसा कोई नहीं। लिखा है जो इब्तिदा ही से अंजाम की खबर देता हूं और अयामे कदीम से वो बातें जो अब तक वकू में नहीं आई बताता हूं। नबूवती कलाम सच्चा है और हम इस पर ईमान रखते हैं। मेरी मसलहत कायम रहेगी और मैं अपनी मर्जी को पूरा करूंगा। खुदा जानता है क्योंकि उसी ने सब किया है। जो मशरक से औकाब को यहाँ खौरस की बात हुई, यानी उस शख्स को जो मेरे इरादों को पूरा करेगा, दूर के मुल्क से बुलाया। मैं ही ने ये किया और मैं ही इसको वकू में लाऊंगा। शुक्रिया भाई यूसुफ, खुदा आपको बरकत दे। नबूवत के अल्फाज बहुत ही कीमती हैं। हमें इनके मुतालिक सीखने की जरूरत है, लेकिन हमें रूल कुद्स पर तकिया करने की जरूरत है ताकि इसे समझ सकें। आमीन। शुक्रिया। अब वक्त है कि हम मेहमानों से उनकी राय जानें।
44ویں باب کے آخر میں اور 45ویں باب کی شروعات کی آیات میں شاہ فارس خرس کا ذکر ہوا۔ اس کے آنے سے 200 سال پہلے یہ نبوت ہوئی۔ بتائیے کہ تاریخی لحاظ سے یہ نبوت کس طرح پوری ہوئی؟ خورس کی پیدائش سے پہلے ہی بابل میں اس کا ذکر ہوا، جو سمندر کو کہتا ہوں کہ سوکھ جا اور میں تیری ندیاں سکھا ڈالوں گا۔ تاریخی لحاظ سے یہ ہوا۔ اس نے بابل میں دریا کا راستہ بدل دیا، وہ خشک ہوا اور اس کے لشکر پار جا کر بابل کی دیواروں سے اندر داخل ہوئے، اور اسی رات بیل شجر بادشاہ مارا گیا اور بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہوا۔ کیا کہیں گے بھائی؟ جی بہت اچھا ہے۔ انہوں نے ٹھیک بتایا؟ جی صحیح، اور یہ بائبل مقدس کے سچے اور برحق ہونے کا ایک ثبوت ہے۔ اس میں آنے والے ایام کا بیان ہے۔ خدا جانتا ہے کہ کل کیا ہوگا۔ اس نے 200 سال پہلے ہی ایک واقعے کو بیان کیا۔ 200 سال کے علاوہ کچھ واقعات وقوع پذیر نہیں ہوئے، بائبل میں ان کی پیشن گوئی ہوئی۔ میرا اگلا سوال 45ویں باب میں خدا کی نجات کے مکاشفہ کے بارے میں ہے۔ یہ بتائیے کہ نجات کس کے وسیلے ملی؟ میں نے اس قسط میں سیکھا، یہ سب بڑے اختیار والوں کا سب لوگوں کو بآسانی دیا ہوا سب سے بڑا تحفہ ہے۔ نجات عظیم ترین تحفہ ہے۔ خداوند یسوع نے ہمیں نجات دے، بشرطے ہم اس کے پاس لوٹ آئیں، زمین کی انتہا تک برکت دے۔ جی ٹھیک ہے۔ جی بھائی جی۔ یوسف، کیا جو کہا وہ جی، ٹھیک ہے؟ بالکل، ٹھیک صحیح۔ ہے۔ اسرائیل کے خدا یہوہ کی خصوصیات کے بارے میں بتائیے، جو بابل کے غیر معبودوں سے مختلف ہے۔ ہم نے 46ویں باب کے آخر میں اس کا ذکر کیا۔ ہمارے اور ان کے خدا میں بہت فرق ہے۔ ان خداؤں کو لوگ اٹھائے پھرتے ہیں، جبکہ ہمارا خدا رحم سے لے کر بڑھاپے تک ہمیں سنبھالتا ہے۔ جبکہ ان کے خداؤں کی حفاظت کرنا پڑتی ہے، لیکن ہمارا خدا زندہ ہے اور وہ ہماری حفاظت خود کرتا ہے، اور وہ ہر وقت ہمیں بچاتا ہے۔ صحیح، ان کے خداؤں کو اٹھانا پڑتا ہے، جبکہ ہمارا خدا ہمیں اٹھائے پھرتا ہے۔ ان کو حفاظت کی ضرورت ہے، جبکہ ہمارا خدا ہمارا محافظ ہے۔ جی ہاں، ٹھیک ہے، بالکل۔ شکریہ بھائی یوسف۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر خدا آپ کو ملاقات برکت ہوگی۔ دے۔ ايدك لما تكون مع ايدي بتتحقق آيات، صوتك لما يكون مع صوتي بتقوم الأموات. ايدك لما تكون مع ايدي بتتحقق آيات، صوتك لما يكون مع صوتي بتقوم الأموات. روحك يحيي يسند يشفي يستخدمني أداة. محتاج لإيدك ترفعني، محتاج لروحك يملاني، محتاج لصوتك يرشدني، محتاجك يا يسوع. محتاج لإيدك ترفعني، محتاج لروحك يملاني، محتاج لصوتك يرشدني، محتاجك يا يسوع. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملا. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.